वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। प्रोग्राम में आज हम तफसील से बात करेंगे जो एक हमारी माशी सूरत हाल है इस वक्त, और उस हवाले से न सिर्फ जो हुकूमत के फ़ैसले हैं बल्कि जो IMF के साथ नेगोशिएशंस जारी हैं। और अगर इस वक्त बात करें तो ऑब्वियसली ना सिर्फ आम लोग, ना सिर्फ जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, बल्कि सबको ही मेरे ख़्याल में इस वक्त ये नज़र आ रहा है कि ये एक मुश्किल वक्त है जो मुश्किल से मुश्किल होता चला जा रहा है। गुज़िश्ता शब जो वफाकी हुकूमत है उसने एक दफ़े फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसमें तीसरी मर्तबा जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं उनकी कीमत में इजाफ़ा किया। 24 रुपए का इजाफ़ा हुआ और अब पेट्रोल की जो नई कीमत है वो 234 रुपीज़ पर लीटर हो चुकी है। 27 मई से लेकर अब तक ये जो है 3 मरतबा इजाफ़ा हो चुका है पेट्रोल की कीमत में, और तकरीबन 80 रुपए जो है बढ़ाए जा चुके हैं। हुकूमत अप्रैल में पावर में आई, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ख़िलाफ़ कामयाब हुआ, और उस वक्त से जो सूरत हाल थी, जो इंटरनेशनल प्राइसेस थी, जो सब्सिडी दी हुई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने, अब उस वक्त से ये एक्सपेक्टेशंस तो थी ही सही कि ये कीमतें जो हैं ये बढ़ाना पड़ेंगी, और चांसेस यही हैं कि IMF प्लान जो है या प्रोग्राम जो है उसको रीस्टार्ट करने से पहले ये कीमतें बढ़ाना पड़ेंगी। शुरू में मगर हुकूमत ऑब्वियसली लग रही थी कि एक रिलक्टेंस है, एक कन्फ्यूजन है कि ये फ़ैसला करना चाहिए कि नहीं, मगर अब ना सिर्फ ये फ़ैसला हो गया है बल्कि साथ में हुकूमत की तरफ से अब ये बयान बार बार हमें सुनाई भी देता है कि इसकी सारी ज़िम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पे है। वो इल्ज़ाम हुकूमत ये लगा रही है कि IMF की जो सख्त शराइत है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने क्योंकि सब एक्सेप्ट कर ली, उस वक्त नेगोशिएशन नहीं की, तो इसलिए जो इस वक्त की हुकूमत है उसके पास अब कोई चॉइस नहीं है कि वो ये सारे सख्त फ़ैसले करे। मगर यहाँ जो दिलचस्प बात है, यहाँ हम कह परेशानी की बात है, वो ये है कि ये कीमतें तो बढ़ती चली गई हैं, अब मगर फिर भी अभी तक कोई ऐसी ठोस कॉन्फर्मेशन या एविडेंस हमारे सामने नहीं आया कि जो IMF का प्रोग्राम है जिसके ऊपर नेगोशिएशंस तैयार हैं वो बहाल हुआ है। इसी तनाजुर में जो अनसर्टनिटी है मुल्क में वो बढ़ती चली जा रही है। डॉलर की जो कदर है उसमें मज़ीद इजाफ़ा हुआ है। इसके साथ साथ फाइनेंशियल टास्क फोर्स, एक्शन टास्क फोर्स माफ़ करिएगा, उसका जारी जो इजलास है उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान हुकूमत की एक डेलीगेशन जो है इस इजलास में शिरकत करने के लिए रवाना हो चुकी है। इस सारे मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद अलकयानी साहब, असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ हमारे साथ मौजूद है, खुर्रम हुसैन साहब एडिटर प्रॉफिट मैगज़ीन, एक्सपर्ट है इकोनॉमिक अफेयर्स में, और हमारे साथ मौजूद है मुजम्मिल असलम साहब, मुआशी तर्जुमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी बिलाल साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। कल रात को आप लोग ने एक अनअनाउंस्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस की, काफ़ी देर से ऑब्वियसली उस पर तनकीद भी बहुत हो रही है, लग रहा है हुकूमत दबाव में भी है क्योंकि सुबह से एक के बाद दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी इस हवाले से हो चुकी है, मीडिया टॉक्स, आप लोग एक्सप्लेन करें। बट सर एक तो ये बताएं कि जो कल दिन के वक्त ये खबर आई कि आप वज़ीर आज़म साहब ने रिजेक्ट कर दिए हैं प्राइसेस, वो खबर चली, आपके कुछ लीडर्स ने उसको ट्वीट भी किया, और फिर रात को आप लोगों ने ये किया। आई मीन डज दिस शो द कंफ्यूजन विद इन द रैंक्स कि आप लोग सुबह कोई फैसला करते, रात को कुछ करते? नहीं जी, वो दिन में कभी फैसला हुआ ही नहीं था, वो एक फॉल्स न्यूज़ थी जो चल गई थी मीडिया में, कुछ साथियों ने बिल्कुल, आपने उसको डिनाई भी नहीं किया? नहीं, आई डोंट, खैर इट वाज फॉल्स टू माय इंफॉर्मेशन, इट वाज फॉल्स न्यूज़, सो देयर वाज नो डिसीजन दैट वाज मेड, और जो फैसला हुआ वो शाम को आपके सामने और एक ही दफ़ा हुआ, देयर वाज नो रिवर्सल एज सच, बट यकीनन मुश्किल फैसला था। और जो आपने जिक्र किया कि बड़ा लेट वो फैसला आया, उसकी वजह यही थी कि इट्स नॉट एन ईजी डिसीजन, तो 11th आवर तक लिटरली वो बात गई। सो दैट मीन्स कि फिर सर 11th आवर तक बात गई, तो उसका मतलब तो ये है ना कि दिन के वक्त आप लोग ये डिस्कस कर रहे थे, बैक एंड फोर्थ हो रहा था, हो सकता है उधर से ही किसी ने ये खबर उठा ली हो कि वज़ीर आज़म साहब रिलक्टेंट थे। नहीं, देखिए वो रिलक्टेंस तो डे वन से, कीमत बढ़ाना कभी भी वज़ीर आज़म साहब की ना ही उनकी ख्वाहिश है, ना उनका दिल करता है, बट और ना ही वो चाहते हैं कि वो इस तरह कीमत बढ़ानी पड़े उनको, मगर वो हालात को भी समझते हैं और इसीलिए
چاہے وہ وزیر خزانہ ہے, چاہے وہ دیگر ہمارے کابینہ کے سینئر ممبران ہیں, چاہے وہ ہماری اتحادی جماعتوں کے سینئر ریپرزنٹیٹیوز ہیں کابینہ کے اندر, ان سب کی باتیں سن کے, مشاورت کر کے, اور جو آپ کے پبلک سینٹیمنٹ ہے اور اس سے زیادہ جو پبلک ایشوز ہیں اور جو ان کے اوپر بوجھ ہے اس کو مد نظر رکھ کے فیصلہ اب یہ کرتے ہیں. اور بوجھ آئی ایم ایف کا بھی ہے, اگر جی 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 نہیں وہ ایک حقیقت ہے, آئی ایم ایف وہ نہیں پروگرام کو رینیو کر رہے جب تک یہ قیمتیں بڑھیں. آئی ایم ایف کے ساتھ یہ دیکھیے یقیناً ہمیں آئی تھنک سبسڈیز کا تو کم از کم خاتمہ جو ہے, کیونکہ دیکھیے جو اینڈ آئی ایم سوری کہ میں اس پہ واپس جا رہا ہوں, مگر خان صاحب کی حکومت نے جو معاہدہ ان کے ساتھ کیا تھا اس کے تحت تو اس وقت تک ابھی آپ کی 30 روپے پیٹرولیم لیوی لگنی چاہیے تھی, اور پھر سیلز ٹیکس چلے جائے آپ لگاتے تو آج یہی قیمت 300 روپے ہونی چاہیے تھی. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اگر دیکھیں تو ابھی کیڑی لوڑ سی پھر, سوری یہ بار بار ہم سوال کرتے کہ یہ اتنی سخت شرائط تھی تو سمجھ نہیں آتا کہ آپ لوگوں کو اس وقت کیا جلدی تھی حکومت کرنے کی. بات یہ دیکھیے لگتا تو یہی نا کہ پھر ہوم ورک نہیں ہوا ہوا تھا. ایسی بات دیکھیے, ایسا یہ کہ جو آپ کی یہ مشکل فیصلے کو ایک ٹیکر حکومت نہیں کر سکتی تھی. یقیناً اگر ہم یقین کریں اگر اب عمران خان صاحب کی حکومت کے پاتھ پہ چلتے رہتے تو ڈیفالٹ وڈ ہیو بین بیکم اے پاسبلٹی. اس دن خرم صاحب آج پھر سے آپ کے ساتھ شو پہ موجود ہیں, اور ہم نے اس دن بھی بات کی, خرم صاحب نے ڈیفالٹ کا لفظ بولا تو پھر میں نے بولا, اور ہم نے ڈیلیبریٹلی یہ لفظ اوائڈ کیا تاکہ ایک الارمسٹ نہ ہم ساؤنڈ کریں. مگر ڈیفالٹ اور سری لنکا جیسے حالات کا منظر یقین کریں ایک پاسبلٹی بنتی جا رہی تھی, کیونکہ خان صاحب نے آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھ گیا, آپ کے فارن ایکسچینج ریزروز کرٹیکل لیول پہ چل گیا, اور اسی ٹائم پہ یہ آپ کا آئی ایم ایف کا پروگرام سٹال ہو گیا ود نو بیک اسٹاپ. تو ہم نے ان حالات میں سنبھالا, اور آپ صحیح کہتی ہیں کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے یہ حکومت اس ٹائم پہ لے کے پولیٹیکل کاسٹ پے کی ہے, اور بڑا آسان تھا ہماری اتحادی جماعتوں کے لیے بھی اور پی ایم ایل این کے لیے بھی کہ ہم خان صاحب کو ڈی سیٹ کر کے الیکشن کال کر دیتے تھے اور کیئر ٹیکر سنبھالتی رہتی. مگر حقیقت یہ ہے کہ جس گریوٹی کے اب معاملات ہیں, یقین کریں پہلے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیشہ سائیکلز میں آتا ہے, دس از ورس دین ایور بیفور. اینڈ دوسری بات یہ ہے جی کہ یہ معاملات ایک کیئر ٹیکر حکومت پہ آپ نہیں چھوڑ سکتے, یہ غیر ذمہ دارانہ طریقہ کار ہوتا ہے, اور ایک لیجیٹیمیٹلی الیکٹڈ پولیٹیکل گورنمنٹ کو ہی یہ بوجھ اٹھانا بھی چاہیے, اس کی ذمہ داری بھی بنتی ہے. قیمتیں بڑھانے کا ایک سخت فیصلہ تو اس وقت کی حکومت کر ہی رہی ہے, بٹ سر اس کے ساتھ ساتھ آپ کے اوپر بھی تنقید ہوتی رہے گی کہ آپ لوگ لینڈ مائنز بچھا کے گئے ہیں. دیکھیں میں تو مجھے کبھی کبھار بلال پہ پیار بھی آتا ہے, کبھی کبھار میں سوچتا ہوں کہ مطلب کہاں پھنسا دیا انہوں نے بلال کو یا مصطفیٰ اسماعیل کو. پھر ان سے چورن نہیں بکتا تو وہ پھر مریم نواز کو جو ہے آج کوئی خون پکڑا دیتا ہے کہ معاہدہ پڑھے, وہ معاہدہ جولائی 2019 کا پڑھ رہی ہیں. اب دیکھیں ان کو دیکھیں یہ لوگ ٹرین تو ہے مزمل صاحب, کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ یہ سخت کنڈیشنز مان کے نہیں گئے؟ سن تو لیں. جی سر, آپ نے بلال کے میں ایک دفعہ نہیں بولا میں حکومت میں نہیں ہوں, تو آپ اس طرح اگر کریں گی تو پھر مزہ نہیں آئے گا. نہیں سر, میں تو صرف یہ پوچھ رہی تھی کہ آپ کی سوال آپ رائٹ ہے, آپ میری بات کو مکمل ہونے دیں. جیسے آپ نے بلال کو بڑا لمبا چانس دیا اور اس نے 3 دفعہ ایک ہی بات کی. اچھا دیکھیں مریم نواز صاحبہ نے آج 1 جولائی 2019 کا آئی ایم ایف کا معاہدہ پڑھی تھی. اچھا اس وقت ہماری حکومت جو ہے آئی بھی تھی, 1 سال ہوا تھا آئی ایم ایف سے جب ہم نے معاہدہ کیا تھا. اس وقت بلال کی اطلاع کے لیے بھی عرض ہے, آپ کی اطلاع کے لیے بھی عرض ہے, اور پورے پاکستان کی اطلاع کے لیے عرض ہے. اس وقت سیلز ٹیکس ہم 17% لیتے تھے اور پیٹرولیم لیوی بھی 30 روپے لیٹر لیتے تھے. اور آخری دفعہ جب یہ اس سے پہلے اپریل 2019 کو جب مسلم لیگ نون نے 18 کو جب اپنا آخری بجٹ پیش کیا تھا, تو ان کے آج کے جو وزیر خزانہ ہے وہ اس بجٹ میں 30 روپے لیٹر کی پیٹرولیم لیوی اور 17% سیلز ٹیکس لیتے تھے. یہ تو ہمارا کمال ہے کہ پچھلے ہم 1.5 سال سے سیلز ٹیکس صفر کیا ہوا ہے, اور آج کی تاریخ میں بھی پورا یہ سال گزر گیا, آئی ایم ایف نے ایک دفعہ نہیں بولا کہ 17% بھائی آپ نے جو سیلز ٹیکس صفر کیا ہوا ہے اس کو تو بڑھا دیں. ایک پیٹرولیم لیوی پہ بات ہوئی تھی, اور پیٹرولیم لیول پہ ہم نے بھی ایگری کیا تھا ہم 4 روپے لیٹر بڑھائیں گے. ہم ڈس ایگری نہیں کرتے, لیکن بات ان سے تو پوچھیں کہ آپ 30 روپے لیٹر پیٹرولیم لیوی کیوں کر کے گئے تھے. اور یہ جو جولائی 2019 کا جو ایگریمنٹ آج پڑھ رہی تھی موصوفہ, ان کو یہی نہیں پتا اس وقت تو جو ہے پیٹرولیم لیوی بھی 30 روپے لیتے تھے اور 17% سیلز ٹیکس لیتے تھے. یہ کیوں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں پڑھی لکھی, مطلب اب یہ ڈیجیٹل دور ہے, اس طرح کے ٹورن یہ نہیں کہ پرانے زمانے میں اخبار اور ٹی ٹی وی جو رات کو بول دیے 24 گھنٹے تک وہ چلتا رہے گا. لاسٹ پروگرام میں آپ ہی کے میں نے بولا تھا 15 اپریل کو جب ہماری حکومت نہیں تھی, یہ جو لینڈ مائن کا میرے دوست بات کر رہا ہے بار بار, اس دن اس سے پوچھو تو صحیح ان سے کہ پیٹرولیم کی سبسڈی کتنی تھی. 24 روپے لیٹر تھی پیٹرول کی,
बढ़ा कितना दिए, 84 रुपए। वो 60 रुपए का फर्क तो बताएं किधर से आ गया, ये तो समझा दें। अभी तो पेट्रोलियम लेवी लगाया भी नहीं है, जो हमारा बार बार कहते हैं हमने वादा किया था पेट्रोलियम लेवी लगाना है, चलो वो हमारे खाते डाल देना। इस 60 रुपए का तो भाई हिसाब दे दो यार, इसको खूब गोल कर रहे हो। तो ये सारी बातें आप पूछे, ये बेचारे अब इनका कोई चूरन नहीं बेच रहा। तो आखिरी अब सुबह जो है इन्होंने मुआहिदा 2019 से अपनी जो है प्रेसिडेंट को पकड़ा दिया कि आप अच्छा सर, अब ये पूछने तो देना या पूछने दो। जी बिलाल साहब, क्या आज 2019 का मुआहिदा? मरियम नवाज साहबा के साथ में वहाँ पे मौजूद था जब उन्होंने ये प्रेस टॉक की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर। जुलाई 2019 में इस IMF EFF का जो प्रोग्राम है इसकी इब्तिदा हुई थी। जो शिक वो पढ़ रही थी वो दिसंबर 2021 में जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट थी जो शौकत तरीन साहब की है, जिसके अंदर इन्होंने कहा था कि पहले हम 8 रुपये पेट्रोलियम लेवी लगाएंगे, फिर माहाना 4 रुपये बढ़ा के 30 रुपये तक लेके जाएंगे। उन्होंने वो बाकायदा पैसेज पढ़ा है। तो जब उन्होंने जुलाई 2019 का जिक्र किया तो उन्होंने उस ओवरऑल प्रोग्राम का जिक्र किया जो जुलाई 2019 में जिसकी शुरुआत हुई। तो ये टेक्निकलिटी पकड़ के मुजम्मिल साहब की आदत है, मैंने देखा शोज़ पे कि वो एक बात पकड़ लेते हैं जिसमें उनके वो कोशिश करते हैं कि मतलब 15 मिनट इस पर किसी तरह शो के गुजार लूँ। वो बस इन्होंने कोशिश की, चलें इस दफ़ा नहीं चली, आइंदा कोई नई चीज पकड़ लेंगे। और अच्छा चले एक बात बताएं कि पेट्रोलियम लेवी अभी तक लगाई क्यों नहीं, जो हमने वादा किया? अभी तक तो वहाँ पहुंचे ही नहीं हो आप भाईजान। जी सर, तो हम कोशिश कर रहे हैं ना लगाने की। अभी तक तो पहुंचे नहीं, 1 रुपया नहीं लगाया आप मैं फिर से वही बात करूंगा। मैं आरिफा साहिबा का शो जो है बड़ा डिसिप्लिन होता है, मैं इसके अंदर कोशिश करूं कि आप और मैं एक दूसरे की आवाज के ऊपर ना बोलें। अच्छा चले, खुर्रम साहब को गुफ्तगू में शामिल करते हैं, वी कैन कम बैक टू दिस पॉइंट, बट अलाउ मी टू रिस्पोंड टू दिस। जी ऑफ कोर्स बस खुर्रम साहब कहेंगे। जी खुर्रम साहब, आई होप यू कैन हियर अस नाउ एंड वी कैन आल्सो हियर यू। अब पूछा सर आपसे ये था कि ये जो अभी भी कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये मजीद बढ़ानी पड़ेगी कीमत, तो अगर आप इस पे कोई तफसील सर हमें बता सके। जी मजीद बढ़ानी पड़ेगी आरिफा। पेट्रोल और डीजल की प्राइस 3 चीज़ें मोटी मोटी अगर मैं बताऊं रिफ्लेक्ट करती हैं। वन इज़ एक्सचेंज रेट, द अदर इज़ इंटरनेशनल ऑयल मार्केट में जो प्राइस चल रही है वो, एंड द थर्ड इज़ इसके ऊपर जो टैक्सेस और लेवीज लगाई जाती हैं। तो फिलहाल अभी जो स्टेप्स लिए गए हैं इनको इंटरनेशनल प्राइस के साथ अलाइन कर दिया है, रिटेल प्राइसेस को। लेकिन अभी ये नहीं पता कि नंबर 1 के इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस किस डायरेक्शन में जाएंगी। सारे जो फोरकास्ट मैं देख रहा हूँ ऑयल एक्सपर्ट्स के, नॉट पाकिस्तानी, ग्लोबल मार्केट्स के, तो वो सब मुझे जो अभी फोरकास्ट नज़र आ रहे हैं अगले 12 महीनों में 135 से लेके 150 तक के दरमियान है। और फिलहाल जो अभी ऑयल प्राइस एडजस्टमेंट हुई है वो $120 तक के लगभग करीब हुई है। तो अभी ऊपर जाने की वहाँ से गुंजाइश है। नंबर 2 गुंजाइश है एक्सचेंज रेट की तरफ से। अगर मजीद और डिवैल्यूएशन होती रहे जैसे अभी चल रहा है सिलसिला, तो वो भी ऑयल प्राइस को ऊपर करता है ड्राइव, क्योंकि हम लोग ऑयल डॉलर्स में ख़रीदते हैं और रुपीज़ में बेचते हैं। तो जितने डॉलर्स में ख़रीदा है अगर वो आपने रुपीज़ में रिकवर करना है तो जब एक्सचेंज रेट मूव करेगा उसके साथ साथ प्राइस भी मूव करेगा। और नंबर 3, अगर इनका रेवेन्यू प्लान जो उन्होंने बजट में अनाउंस किया है वो सही नहीं चलता तो जो 750 अरब रुपए PDL की कलेक्शन में बजट किए गए हैं वो भी एक्टिवेट करने पड़ेंगे एट सम पॉइंट। और जो इन्फॉर्मेशन मैंने देखी है उसके मुताबिक इनका प्लान है कि जनवरी से ऑनवर्ड्स 50 रुपए पर लीटर PDL तो को ले जाया जाएगा, अस्यूमिंग 2 बिलियन लीटर्स ऑफ सेल पर मंथ ऑफ द फ्यूल। अब वो उसमें होप कर रहे हैं कि अलॉन्ग द वे अब से लेके जनवरी तक इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस इतनी गिर चुकी होगी कि इस लेवी को लगाने की गुंजाइश मौजूद होगी। बट ये सारी अनसर्टेनिटीज अभी हमारे सामने खड़ी हैं, तो डायरेक्शन इज अपवर्ड, फर्दर अपवर्ड, कितना इज हार्ड टू से। बिल्कुल ठीक। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक आएंगे तो हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें बिलाल कियानी साहब से, मुज़म्मिल असलम साहब से और खुर्रम हुसैन साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो इस वक्त ओवरऑल इकोनॉमिक सिचुएशन है। बिलाल साहब, वेरी क्विकली सर, अभी भी आप लोगों ने इतनी कीमतें बढ़ा दी, IMF की तरफ से अभी भी कोई ऐसा सिग्नल नहीं आया कि हमें लगे कि ऑल इज वेल? सुना है इनकम टैक्स के ऊपर भी बड़ा मसला है। वेरी क्विकली सर।
ان نیگوسیشنس کا اور ڈسکشنس کا نیچر ہی ایسا, اور خرم صاحب از آلسو ہیئر جو ان چیزوں کو کافی عرصے سے آبزرو کریں, یہ جنرلی دے ریمین ڈسکریٹ, اس پہ ڈیلی اپڈیٹس آتی نہیں ہیں. اگر مفتاح صاحب سے کل شام ایک سوال ہوا تھا تو انہوں نے بھی اس کے اوپر ایک بریف ریمارک دیا تھا کہ ہم انشاءاللہ ڈسکشنز جاری ہیں, اور یقیناً جو کل ہم نے جو سبسڈی اب ریموو کی ہے پیٹرولیم پرائسز میں, مشکل فیصلہ ہم نے لیا ہے, اس سے آسانی ہوگی. آسانی ہوگی. ابھی انکم ٹیکس کے اوپر بھی تبدیلیاں کریں گے. جسٹ جنرلی آئی تھنک مور اور لیس برج ہو گیا. سوال بیچ میں ہی رہ گیا, انکم ٹیکس کے اوپر بھی تبدیلیاں ہو رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی جو آپ لوگوں نے پروپوز کیا؟ انشاءاللہ کوشش پوری ہے جی کہ انشاءاللہ جو ہم نے بجٹ میں اناؤنس کیا ہے میجرز دے ول ریمین انٹیکٹ انشاءاللہ. ہو سکتا ہے دیکھیے, کیونکہ آئی ایم ایف کو بنیادی طور پہ ایک باٹم لائن کے ساتھ ایک ہوتا ہے دیر پرائمری کنسرن, جو پرائمری بیلنس کی وہ بات کرتے ہیں, بیچ میں کچھ میجرز کے اوپر بھی ہے. سو دیر آر فیو پوائنٹس بٹ انشاءاللہ وی آر ویری کانفیڈنٹ کہ 1-2 دنوں میں ریزالو ہو جائیں گے. اور اس کے بعد ہماری خرم صاحب آپ بات یہ جو بلال صاحب نے کی ہے, بیکاز بہت سر ذکر ہو رہا ہے جو انکم ٹیکس سلیبز انہوں نے اناؤنس کیے اور جو چھوٹ دی ہے. جی ہاں, یہ ایکچولی انکم ٹیکس کا جو ریفارم ہے, یہ ابھی جو فیبرری میں اسٹاف رپورٹ آئی تھی آئی ایم ایف کی, اس میں اس کا بہت شدید ذکر تھا. یہ ایک اسٹرکچرل بینچ مارک انہوں نے بنا دیا تھا, یعنی کہ اس کو ایک بہت ہی بنیادی امپورٹنس دی جا رہی تھی, اور اس میں کمٹمنٹ جو تھی وہ تھی کہ مارچ تک جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے, جو ان دنوں میں تو پی ٹی آئی گورنمنٹ کے ہاتھوں میں تھی, وہ ایک انکم ٹیکس ریفارم کے ذریعے ایک لیجسلیشن لائیں گے جس میں سلیبز کو اس طرح سے ری ورک کیا جائے گا کہ وہاں سے ریونیو مزید اور نکالا جا سکتا ہے. تو جب پی ٹی آئی گورنمنٹ گئی ہے اور نئی یہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی ہے, تو اس کنڈیشن کے اوپر آئی ایم ایف نے ان کو منظور کو فکس کیا کہ بھئی آپ نے یہ والی چیز پوری کرنی ہے. لیکن جب بجٹ آیا فائنلی, اب ہم سب ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ انکم ٹیکس کے سلیبز اس طرح سے ورک کیے جائیں گے کہ سیلری کلاس کے اوپر برڈن جو ہے وہ کافی زیادہ چڑھے گا. لیکن جب بجٹ آیا تو وہ تو الٹی ڈائریکشن میں جا رہا تھا, کوئی آلموسٹ 47 بلین روپیز کا نیگیٹو ریونیو امپیکٹ تھا اس کا. تو اس کے بعد سے اور اس کے اگلے دن مفتاح صاحب نے خود اپنی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ ابھی تک آئی ایم ایف کے ساتھ کچھ گیپس ہیں اور وہ ناخوش ہے اس بجٹ سے, اور اس میں مزید چینجز آئیں گے. تو توقع تو یہ تھی شروع سے ہی کہ یہ جو انکم ٹیکس سلیبز انہوں نے ری ورک کیے ہیں, یہ ان کو دوبارہ سے کرنے پڑیں گے اور واپس ان کنفارمٹی لانا ہوگا جو آئی ایم ایف کے ساتھ کمٹمنٹ تھی اس کے ساتھ. تو آئی تھنک گڈ بیٹ از. بالکل صحیح سر, بالکل صحیح. جی ناظرین, یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک آئیں گے ہم مزمل اسلم صاحب سے ان کا پوچھیں گے آن دیز ایشوز. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کریں بلال کیانی صاحب سے, مزمل اسلم صاحب سے اور خرم حسین صاحب سے, اور ہم معاشی صورتحال اور آئی ایم ایف کے حوالے سے ساری بات کریں. مزمل صاحب, یہ تو آپ لوگ ایک اور وہ لینڈ مائن چھوڑ گئے ہیں ان کے لیے. خرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے انکم ٹیکس کے اوپر بھی ساری وہ کمٹمنٹس کر لی تھی ود آئی ایم ایف, وہاں بھی وہ جو ریلیف ہمیں دے رہے ہیں وہ دے نہیں پائیں گے. دیکھیں میری بات سنیں, ہم نے 3.5 سال واحد گورنمنٹ تھی جس میں 4 سالوں میں 2 دفعہ منی بجٹ لائے اور منی بجٹ ہی نہیں لائے, اور واحد گورنمنٹ تھی جس نے ٹیکس کی شرح یعنی پرسنٹیج نہیں بڑھائی. پہلا بجٹ سن تو لیں. سوری ایک چھوٹا سا سوال سر, یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کی اکمپلشمنٹ ہے کہ آپ منی بجٹ لے کے آئے؟ نہیں, 2 لائے, ورنہ 15 سال میں ہر سال آتا تھا. یہ آخری منی بجٹ بھی ہم ٹیکس ریونیو کے لیے نہیں لائے تھے, آئی ایم ایف سے اسٹیٹ بینک ایکٹ پاس کرانا تھا, مجھے کمپلیٹ تو کرنا تھے. ہم نے 4 سالوں میں ایک دفعہ ٹیکس کی کسی چیز کی شرح نہیں بڑھائی, نہ انکم ٹیکس, بلکہ کارپوریٹ ٹیکس بھی کم کر دیا تھا ہم نے. یہ سپر ٹیکس ختم کر دیا تھا باقی کمپنی سے. ان کا پہلا بجٹ آیا ہے, انہوں نے پھر وہی کام شروع کر دیا, بینکنگ کمپنیز پہ ٹیکس بڑھا دیا. وہ الگ بات ہے کیوں بڑھایا کیوں نہیں بڑھایا, ٹیکس بڑھا دیا, ونڈ فال ٹیکس لگا دیا, پتہ نہیں کتنے نئے ٹیکسز لگا. ٹھیک ہے, اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے ایک لینڈ مائن اور تیار کی ہوئی تھی پرسنل انکم ٹیکس سے. دیکھیں پرسنل انکم ٹیکس میں انہوں نے ہمیں اکتوبر میں ریڈ لائن لگا دی تھی کہ آپ اس کو کریں گے تو ہم آگے بڑھیں گے. ہم نے کہا ہم نہیں کر سکتے تھے. ہم نے کہا پھر کیا کرنا ہے, ہم نے کہا جی اس پہ ایک کمیٹی بنا لیں, ایف بی آر آپ کو ایک ریفارم پیپر جمع کرائے گا اور وی آر اوپن فار ڈسکشن. ٹھیک ہے, اچھا پرسنلی مجھ سے پوچھیں, آئی ایم ایف نے بڑی اچھی کوشش کی تھی. آئی ایم ایف نے کہا یار آپ کے 11-12 سلیبس ہیں, اس کو آپ 5-6 کر دیں. یعنی کہ ابھی جو تھا نا پہلے 6 لاکھ پہ فری تھا, 10 لاکھ والے پہ پھر ٹیکس تھا, پھر 14, پھر 16 لاکھ پہ تھا. وہ چھوٹے چھوٹے بینک تھے,
मैं इसमें जो मेरी वर्किंग ये थी कि जो नीचे वाले बैंड है उसको आप बड़ा करें और सारों को जिनके हाई टैक्स है उनको इधर ले लें, और 6 बैंड में जो उधर वाले लोग हैं तो उनको बढ़ा दें, खुद ब खुद बैलेंस हो जाएगा। अभी मैं आपको एक बात बताऊं जो खुरम कह रहे थे कि 47 बिलियन रुपीस की जो है हमने रिलीफ दी है। एक्चुअली अगर आप नेट देखें ना, इन्होंने क्या किया है, जो आपको मेडिकल अलाउंस में, ग्रेचुटी में, प्रोविडेंट फंड में जो टैक्स बेनिफिट मिलते थे वो सब रिमूव कर दिए, वो सारे के सारे नीचे से रिमूव कर दिए। कई इससे जो है मुल्क की सेविंग एक बहुत बुरी हर्ट होगी, ठीक है, और एक बहुत बुरा जो है इम्पैक्ट आएगा सेविंग में भी। और जो लोग ये सारे बेनिफिट लेते थे, मेडिकल बेनिफिट होते थे और ये जो प्रोविडेंट फंड में पैसे रख के जो टैक्स सेव करते थे, वो सबका सब हटा दिए। ये नहायत ही नाअहल है। इनकी एक कोशिश लास्ट टाइम भी थी 2018 में, जब इलेक्शन में जा रहे थे तो इन्होंने यही किया था 10 लाख फ्री करके, कि ताकि एक बहुत बड़ा पूल इनको वोट दे दे। बेसिकली इन्होंने बजट में भी ना एक इलेक्शन बजट क्रिएट करने की कोशिश की, जिसकी वजह से IMF फिर ऑफेंड हो गया। एक महीने में 3 दफा साहब, अब ये जरा बिलाल साहब की तरफ भी ले जाने देना पॉइंट सारे। सर ये सही बात है, आपने पिछली दफे भी इलेक्शन बजट तैयार किया जो सही है, और जो मिफ्ता इस्माइल साहब ने पिछला बजट 2018 से पहले तैयार किया, और इस दफे भी आप लोग इलेक्शन बजट क्या इलेक्शन बजट ऐसा बजट होता है जिसके अंदर आप डेफिसिट को 1200-1300 अरब रुपए से कम कर रहे हो, जो ये छोड़ के गए हैं? 7,000 अरब है आपका डेफिसिट। भाई आप कहाँ बैठे हुए IMF ने इसीलिए तो आपका बजट फाड़ के फेंक दिया है। मेरे भाई कर रहे हैं आप, फाड़ के फेंक दिया सर। जी जी ठीक है। ये मैं फिर से कहूँगा, मुजम्मिल साहब हमेशा इस शो पे, अच्छा मैं यार मुजम्मिल साहब, आप गुजारिश है, आप कता कलामी नहीं बोले सर। हाँ देखिए, ये हमेशा मुजम्मिल साहब हर शो में इस तरह बात करते हैं जैसे 2 महीने पहले इनकी नहीं जमात इस्लामी की हुकूमत थी। अब आप अंदाज़ा करें 3420 अरब का गालिबन इनका बजटेड फिस्कल डेफिसिट था, जिस साल में, ये जो साल भी मुकम्मल हो रहा है, तकरीबन 5000 अरब रुपए के ऊपर वो ओवरऑल फिस्कल डेफिसिट आया। 1600 अरब रुपए का इन्होंने ओवर शूट किया है, मतलब कि जो 3400 अरब खसारा होना चाहिए था जो बजटेड था इनका, वो 5000 अरब के करीब गया। और 1600 अरब आवाम को कॉन्टेक्स्ट देना पड़ेगा आपको कि 300 और 1600 अरब में क्या फ़र्क है। 1600 अरब आपके इस साल भी जो डिफेंस बजट है उससे ज़्यादा रकम है, कुल साल के डिफेंस बजट से ज़्यादा सिर्फ इनने खसारे में ओवर शूट किया है। उसको हमें कंसोलिडेट भी करना पड़ रहा है, हमें टारगेटेड सब्सिडीज़ भी रखनी पड़ रही हैं, हमने सैलरी क्लासेस को टैक्स रिलीफ भी दिया है, और फिर ये बात करते हैं कि इन्होंने ये टैक्स लगा दी, वो सारे अनप्रोडक्टिव सेक्टर्स पे टैक्स लगे। सबसे आपकी वेल्थियस्ट क्लासेस और वो भी जो अनप्रोडक्टिव सेक्टर्स है उसके ऊपर हमारा सारा एम्फेसिस रहा है। ग्रोथ भी रखनी है, मईशत का पहिया भी, और ये बजाय इसके कि जो आग ये लगा के गए हैं उसको बजाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके अंदर ये कह रहे हैं IMF ने ये कर दिया, IMF ने वो कर दिया। भाईजान ये प्रॉब्लम्स ही इनके क्रिएटेड हैं। मतलब कि अगर इन्होंने अगर इन्होंने ना उस टाइम पे ये पॉपुलिस्ट मेजर्स अनाउंस किए होते तो प्रोग्राम आज तक स्टॉल ही ना होता और ये प्रॉब्लम्स ही ना होते। ये इनके क्रिएटेड प्रॉब्लम्स हैं। बिल्कुल। वी हैव लेस देन अ मिनट लेफ्ट। मुजम्मिल साहब, वेरी क्विकली योर रिस्पांस सर। मैं ये कह रहा हूँ कि बस खुदा के वास्ते इन्हें कहें आप बस करें, आप IMF की खबर सुना दें। 1100 अरब को सिर्फ आपने ऑयल से पास ऑन कर दिए, और इसके अलावा बिजली का झटका अलग दे दिए, गैस का अलग दे दिए, टैक्सेस अलग लगा दिए, इकोनॉमी अलग स्लो कर दी है, फूड प्राइसेस अलग आप ऊपर ले गए। तो आप रहम कर लें बस खुदा के वास्ते। एक्सचेंज रेट कहाँ से कहाँ ले गए, इंटरेस्ट रेट 4% ऊपर बढ़ा दिए। कोई रहम की भीख मांग रहा हूँ मैं इनसे कि बस कर ले। आपका तजर्बा बहुत बुरा नाकाम हो गया। 2 महीने 3 महीने में पाकिस्तान में ऐसे नहीं देखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर रद्द अमल दिया था। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे एक दफ़े फिर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बार बार ये बात की जाती है कि गैर मुल्की साजिश थी जिसकी वजह से उनकी हुकूमत गई। पिछले दिनों फिर कुछ ऐसे इंटरव्यूज़ हुए, बयानात हुए, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई कि एक दफ़े फिर लगता है कि ये जो इशू है इस पे कंट्रोवर्सी अब बन गई है। PTI क़यादत का इसरार है कि जो रजीम चेंज जिसको वो कहते हैं उसके हवाले से जो उनकी जब हुकूमत थी तो जो सिक्योरिटी कमेटी, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई थी उसमें अस्करी क़यादत की तरफ से कोई रिपोर्ट पेश नहीं की गई थी इस मामले पर, सिर्फ राय दी गई थी। मगर जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, DGISPR एक से ज़्यादा बयानात दे चुके हैं इस सारे मामले पर पिछले दिनों में,
وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو رائے تھی وہ انٹیلیجنس رپورٹس پر مبنی تھی. یہ کیا معاملہ ہے, اب یہ کس طرف جا رہا ہے, اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر ملیحہ لودھی. یہ obviously ہماری ریپریزنٹیٹیو رہی ہیں UN میں. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر صاحبہ. ڈاکٹر صاحبہ, obviously the issue has picked up again. پھر سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ کنٹروورسی جو ہے اس کا ملائب. آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں سارے معاملے کو؟ میں سمجھتی ہوں کہ یہ فارمر پرائم منسٹر عمران خان کی طرف سے بار بار ایک بیانیہ کو دہرانا مگر بغیر کسی ثبوت پیش کیے, تو بس ایک میں سمجھتی ہوں کہ جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا, ایک ایفرٹ ان وین, یعنی کہ اس کا ان کو کوئی سیاسی فائدہ نہیں ہو رہا, بلکہ اس سے وہ اور الجھ رہے ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اس لیے کہ جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا عارفہ کہ DGISPR نے 2 الفاظوں میں کہہ دیا ہے کہ ان کی انویسٹیگیشن جو ظاہر ہے کسی بیسس پہ ہوئی ہوگی نا, کسی انٹیلیجنس ایجنسی نے اس کو ایگزامن کیا ہوگا نا, تو اس کے تحت ان کو کوئی ثبوت نہیں ملا کہ کوئی سازش تھی. پھر یہ سازش تو خفیہ ہوتی ہے, میں نے تو کبھی نہیں سنا کہ سازش اعلانیہ ہوتی ہے, کہ اس کا براڈ کاسٹ کیا جاتا ہے, اپنے سفیر کو بلا کے اس کو کھلم کھلم کہا جاتا ہے کہ جی ہم آپ کے خلاف ایک سازش کرنے لگے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس کے یعنی کہ یہ اتنا یعنی کہ حقیقت پہ بیس نہیں ہے کہ یہ بیانیہ بار بار دہرانا. اس سے مجھے تو لگتا ہے کہ ان کے پاس اور کچھ کہنے کو ہی نہیں ہے. اتنے زیادہ چیلنجز اس وقت درپیش ہے ملک کو, اس پہ تو بات کر نہیں رہے ہیں. ایک ہی چیز پہ وہ رٹ لگائی ہوئی ہے جس کے کوئی ثبوت ہے نہیں. اب دیکھیے 2-3 فیکٹس جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں. ایک تو یہ کہ 3 دن اس سائفر کے آنے کے بعد جب کامرا میں جنرل باجوہ ہمارے آرمی چیف کی ملاقات ہوئی اس وقت کے پرائم منسٹر عمران خان سے, تو پرائم منسٹر عمران خان نے کوئی ذکر ہی نہیں کیا اس سائفر کا. دوسرا یہ کہ 2 نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگز میں فوجی عسکری قیادت نے بالکل کلیئرلی کہہ دیا کہ جی ہمیں کوئی ایویڈنس نہیں ملا سازش کا. اور تیسری چیز یہ ہے کہ 3 ہفتے تک عمران خان نے کیوں نہیں کچھ کیا. ڈاکٹر صاحبہ, if I just can interrupt you here, وہ یہ کہتے ہیں بار بار یہ بات آئی ہے سامنے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی پاکستان تحریک انصاف سے کہ کیونکہ OIC کا سمٹ تھا تو ان کو یہ مشورہ دیا گیا کہ ابھی آپ اس پہ خاموشی اختیار کر لیں, یہ ایونٹ ہو جانے دیں, اس کے بعد بات کریں گے اس پر. دیکھیے پھر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جو میٹنگ ہوئی جس میں کہ عمران خان کی انسسٹنس پہ ہوئی, اس میں انہوں نے صرف 2 چیزیں کہیں. ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ جی ایک دماش کیا جائے امریکی حکومت کو. دماش تو ایک میں تو اس کو کہتی ہوں کہ جب آپ ناراض ہو جاتے ہیں کسی ملک سے تو آپ اس کو ایک دماش کرتے ہیں, تو آپ میں تو اس کو اردو میں کہتی ہوں غصہ نامہ, تو آپ غصہ کر رہے ہیں ایک اور ملک سے. دوسری چیز انہوں نے کہی کہ جی اس کو پارلیمنٹری کمیٹی میں لے جاتے ہیں. بات یہ ہے اس وقت انہوں نے آرڈرز کیوں نہیں دیے, اس وقت انہوں نے جوڈیشل کمیشن کو کیوں نہیں کہا جو کہ وہ چاہتے تھے کہ سیٹ اپ ہو. انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. ایک دماش کرنا تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ تو ایک روٹین کا معاملہ ہوتا ہے جب ایک دوسرے سے 2 ممالک جو ہے کسی چیز پہ خفا ہوتے ہیں یا کسی چیز پہ وہ پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں. تو ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے کہ عمران خان ایکٹڈ ایز اف دیر واز اے کنسپریسی, اور آج تک انہوں نے کوئی ثبوت نہیں پیش کیا. بار بار پریس کانفرنسز میں ایک ہی چیز وہ کہتے رہتے ہیں کہ جی سازش ہوئی سازش ہوئی. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ, آپ نے ہم سے بات کی. آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم. ہر پیر سے جمعے اپنا پسندیدہ شو نیوز وائز یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل چینل پر آئیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. بیل آئیکن کو پریس کریں.